साहब, ये जो इस वक्त हम देख रहे हैं, ये जलसा इस वक्त हो रहा है, इस बात में हुकूमत की वजन है कि अगर कोई तहरीक होती है, कोई अवामी रेला होता है तो वो आता है, वो रोनता हुआ आगे चला जाता है। और माजी के अंदर ऐसा हुआ है, जितनी मूवमेंट्स होती हैं उसमें इंतजामिया हमेशा रिस्ट्रिक्ट करती है, रोकती है, लेकिन अगर बड़ी तादाद में लोग निकल आए तो फिर वो उनको कोई नहीं रोक पाता। ये आपको लग रहा है कि उतनी बड़ी तादाद में लोग निकालने में तहरीक इंसाफ आज कामयाब हुई है या अब गुज़श्ता 8 महीनों में कामयाब हो पाई? देखिए, एक तो ऑब्वियसली ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, हुकूमत को रिस्क नहीं ले सकती। मामला सिक्योरिटी के खुदा न खास्ता खराब होंगे तो फिर हुकूमत से ही लोग पूछेंगे। तो ये तो है कि हुकूमत कंटेनर भी लगाती है, रोकती है, लेकिन बड़ा से एक सवालिया निशान भी है हमारे यहाँ। अभी पिछले दिनों ही 1-2 हफ्ते पहले की बात है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने लोग पहुंच गए अचानक, और किसी को नहीं पता चला कि वो लोग वहां पे कैसे आए। आपने TLP का जिक्र किया, क्या उनमें से किसी के खिलाफ भी दफा 144 का मुकदमा दर्ज हुआ? हाफिज साहब भी आके बैठे रहे, पहले इस्लामाबाद आ रहे थे, पिंडी में बैठे रहे, पंजाब में दफा 144 भी नाफिज थी, लेकिन हमने नहीं देखा कि कोई कार्रवाई की गई हो। फिर वहां पे आके लगता ऐसे है कि हुकूमत एक मखसूस जमात के हवाले से हुकूमत के कोई ज्यादा तहफुजात हैं। अब जब हुकूमत ये कहती है कि जी ये इस जमात का एक माजी है, अब ये जमात, हम कोई किसी शिद्दत पसंद टोले की बात नहीं कर रहे, हम मुल्क की सबसे बड़ी पार्लिमानी जमात की बात कर रहे हैं, जिसने बगैर इंतखाबी निशान के इलेक्शन लड़ा, और अभी भी वो मुसद्दक मलिक साहब की जमात से बहुत बड़ी जमात है, उसको वोट भी बहुत ज्यादा पड़ा है। तो फिर ये क्वेश्चन मार्क है ना। फिर देखें जिस किस्म की कानून साजी की गई। मारिया, आज सुबह इस्लामाबाद की पुलिस ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया कि आपने मुतय्यन करदा रास्तों से जाना है क्योंकि नया कानून पास हो गया है, और अगर आप पैदल भी जलसे में गलत रास्ते से गए तो आपके खिलाफ सख्त किस्म की कानूनी कार्रवाई होगी। अब किसी जमहूरी मुआशरे में एक जमहूरी हुकूमत का रवैया ये होता है। देखें, इन्होंने तो इस्लामाबाद को प्योंगयांग बनाया हुआ है। हम नहीं कहते कि ये जमहूरी ताकतें नहीं है, ये जमहूरी कुव्वतें नहीं है, इनका वजूद नहीं है, लेकिन इनकी वजूद की जो जामिन है वो यही जमहूरी कस्टम्स हैं, यही जमहूरी रवायात हैं जिनको ये कुचल रहे हैं। इन्होंने ख्वातीन का भी जिक्र किया। क्या हमने नहीं देखा यहाँ पे 2-3 सालों के दौरान किस तरह लोगों के घरों पे छापे पड़े? जो ख्वातीन वर्कर्स हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद हो जाएं, दीगर हो जाएं, उनके साथ क्या सलूक हो रहा है? तो मेरे ख्याल में मुसद्दिक मलिक साहब बड़ी अच्छी बात करते हैं और मैं जाती तौर पे उनको पसंद करता हूँ, लेकिन इनकी हुकूमत इस पोजीशन में नहीं है कि वो इंसानी हकूक के ऊपर कोई बात करें, वो इंसानी हकूक के हवाले से दूसरों की तारीफ करें। आप अपना रिकॉर्ड पहले दुरुस्त करें जो आपकी हुकूमत का है। ये कोई जाती तनकीद नहीं है, ओवरऑल जो एटीट्यूड है इस वक्त हुकूमत का, जो इंसानी हकूक होते हैं उसमें सब लोग शामिल होते हैं, उसमें सियासी वर्कर भी शामिल होते हैं, आम लोग भी शामिल होते हैं, तो उस लिहाज से इंतहाई मायूस कुन किरदार रहा इन जमातों का। और ये सिर्फ नून लीग के ऊपर तनकीद करना मेरे ख्याल में ज्यादती होगी। जो भी विजन है उस विजन को पाया तकमील जरदारी साहब पहुंचाते हैं। ठीक बात है, दोनों की इसके ऊपर सेम पेज पे। मुनीफ साहब, ये जो जलसे हो रहे हैं, पहले तो जरा मुझे बताइए ना कि इसको जरा अनपैक करते हैं। अगर एक जलसा करती है एक सियासी जमात, कम बंदे होंगे, ज्यादा बंदे होंगे, चले जी बहुत बंदे हो गए, 2 लाख बंदा निकल आया, वो जलसा करके वापस चले जाएंगे। जलसों से हुकूमतें ना उनका काम रुकता है, ना हुकूमतों को खौफजदा होना चाहिए। तो आने दें भाई, 1 लाख 2 लाख तो खैर मैं बहुत बड़ा नंबर कोट कर रही हूँ, जितने भी बंदे आते हैं उनको आने दें। बहुत शुक्रिया। देखिए मारिया साहिबा, देखिए इशू यहाँ पर 2-3 है। एक तो ये कि एक हमारा ओवरऑल भी एक रियासती एटीट्यूड में ये कहूंगा, ठीक है, हुकूमत तो कोई भी विराजमान हो, एक रियासती एटीट्यूड ये भी होता है कि जब आपके हालात अच्छे ना हो, हालात जब मैं आपके कहता हूँ कि तो हालात एसेंशली में सियासी हालात नहीं, मतलब किसी सियासी जमात के रियासत के इदारों के साथ हालात अच्छे ना हो, तो एक पोजीशन ये आ जाती है जिसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रॉब्लम्स बेशुमार है, उनमें से एक सबसे बड़ा इशू ये है कि तहरीक इंसाफ बावजूद इसके कि उनको इस वक्त जो चेयरमैन उनके फील्ड में है गौहर खान साहब, वो एक मुतवाज़न शख्सियत के मालिक हैं, बड़ी सुलझी हुई गुफ्तगू करते हैं, बदतमीजी नहीं करते, गलत जबान इस्तेमाल नहीं करते, अच्छी शख्सियत के मालिक है। उसके बावजूद वो कंसेशंस लेने में पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से कामयाब नहीं हुए, जो कि बहसियत जमात तहरीक इंसाफ को उनकी मुतमन्नी भी है, वो चाहते भी हैं। अब उसका मसला, उसकी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब एस्टेब्लिशमेंट से बहुत दूर जा चुके हैं। ट्रस्ट डेफिसिट तो बड़ा छोटा लफ्ज हो जाता है। आई सी इट इन अ डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट। यहाँ तो एक बहुत बड़ा वॉइड क्रिएट हो गया है, और उस वॉइड के अंदर फिर नेचुरली बात है, एक जो मिसट्रस्ट या डिसट्रस्ट का जो एलिमेंट है
وہ روز ایک نئی چیز انجیکٹ ہوتی رہتی ہے، پھر وہ عمران خان صاحب کی طرف سے بھی آتا ہے، پھر وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی ہوتا ہوگا. تو ایک تو یہ سچویشن ہو جاتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس پورے معاملے کے اندر دیکھیے کئی دفعہ چیزوں کو اوور کل بھی کر دیا جاتا ہے. میں قانون سازی کے خلاف نہیں ہوں، میں بحیثیت ایک پاکستانی کے، ٹھیک ہے پارلیمان کا حق ہے جو مرضی قانون بنائے. میرے بہت محترم مصدق ملک صاحب، ان کی حکومت جو مرضی قانون پاس کر دے، ٹھیک ہے ان کے پاس اختیار ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اتنی ارجنسی میں آپ سینٹ میں قانون لائیں، بنائیں اور پھر فوری طور پر انتظامیہ سے کروائیں، نافذ کروائیں، اور پھر ساتھ ہی جیسے ابھی اطہر کاظمی صاحب کہہ رہے تھے، مجھے لگتا ہے تھوڑا اوور کل کا ایلیمنٹ بہت زیادہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب بہت احترام کے ساتھ جو تحریک انصاف کی اس وقت حالت ہے، جماعت زیر عتاب ہے، عمران خان صاحب جیل میں ہے. اب یہ بات شاید میرے تحریک انصاف کے دوستوں کو بری لگے، لیکن فی الحال تحریک انصاف اتنے جوگی نہیں ہے کہ وہ کوئی ریزسٹنس دے سکے اس حکومت کو یا اسٹیبلشمنٹ کو. اوپر سے مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو جو موٹیویشن لیول ہے اوور آل، مطلب میں اسلام آباد میں نہیں ہوں، میں آپ کے کیمرے سے، میں آپ کے چینل کے توسط سے، دیگر چینلز کے توسط سے، اپنے چینل کے توسط سے جو فوٹیج دیکھ رہا ہوں، اس میں تو مجھے نہیں نظر آ رہا کہ کوئی بہت حوصلہ افزا مناظر اب تک سامنے آئے ہیں. رات کو بہت کوئی میریکل کریٹ ہو جائے جی، بڑا بتایا جائے کہ جی پتہ نہیں لاکھوں بندہ وہاں پر آ گیا ہے. تو فیس سیونگ کے لیے دو چیزیں تحریک انصاف نے رکھی ہوئی ہیں. ایک یہ کہ جلسہ کامیاب ہوا تو وہ نیریٹو یہ ہوگا کہ دیکھیے جی حکومت نے ہمارے رستے بند کیے لیکن پھر بھی ہم نے جلسہ کامیاب کر دیا. نمبر دو، اگر جلسہ ٹھس ہوا تو انہوں نے کہنا ہے جی دیکھیں جلسہ کامیاب ہو رہا تھا، انہوں نے کنٹینر لگائے، لوگ غریب آ نہیں سکتے. سو اینی ویز یہ ایک وہ سیٹلڈ سی چیز ہے جو تھوڑی دیر بعد آپ لیکن اگر آپ کو شہر، اگر آپ کو یہ امپریشن جائے جی کہ شہر کو بند کیا گیا ہے تو پھر یہ تو لگے گا نا کہ جیسے سیاسی نفسیاتی طور پہ خوف زدگی کا شکار ہے. جو اوور کل کی آپ نے بات کی اس میں جواب لوں گی ڈاکٹر صاحب سے، بیکاز سب کو لگ رہا ہے اوور کل کر رہے ہیں. تو ایک تو سیاسی طور پہ بھی تو اس کا ایک ایسپیکٹ ہے نا کہ بھئی ایک جماعت ہے جس کا لیڈر جیل میں ہے، لوگوں جو ہے ان کی قیادت کچھ روپوش ہے، کچھ منظر عام پہ نہیں ہے، وہ جلسہ کرنے آتے ہیں تو سارا شہر بند کرنا پڑ جاتا ہے. اس کا ایک یہ ایسپیکٹ بھی تو ہے منیب. دیکھیے میں دوبارہ کہوں گا کہ اس میں خوف سے زیادہ ایکسیپٹنس کی کمی ہے جو تحریک انصاف کی ہے، اور وہ شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایکسیپٹنس نہیں ہے ان کے لیے، اس لیے پھر ان کے لیے بے شمار مسائل کریٹ کر دیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی پی ایم ایل این کا کوئی لینا دینا نہیں ہے ان سے. ٹھیک ہے، وہ نہیں، میں یہ نہیں کہوں گا. دیکھیں پی ایم ایل این تو اس سارے معاملے میں بینیفیشری ہے نا. جو لڑائی ہے اس وقت پی ٹی آئی کی اور اسٹیبلشمنٹ کی، پی ایم ایل این اتنی ہی بڑی بینیفیشری ہے، اسی طرح کی بینیفیشری ہے جیسے عمران خان صاحب تھے. جب میاں نواز شریف صاحب کو نکالا گیا تھا اور ان کی وہ آر ٹی ایس بٹھایا گیا تھا تو اس کی بینیفیشری تحریک انصاف تھی. ہمیشہ یاد رکھیں کوئی نہ کوئی بینیفیشری ضرور ہوتا ہے جب ایک جماعت اسٹیبلشمنٹ سے